अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सुनो जरा गौर से। अगर आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से वाबस्ता हैं या किसी ऐसे फर्द को जानते हैं जो इससे फायदा उठाता है या उठाना चाहता है या उठाने की कोशिश में है, तो ये वीडियो आपके लिए जिंदगी बदल देने वाली हो सकती है। जी हाँ व्यूअर्स, जिंदगी बदल देने वाली, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से एक ऐसा बड़ा ऐलान जो है वो सामने आया है जो आपके लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं है। तो बात कुछ यूं है कि भाइयों, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की चेयरपर्सन रुबीना खालिद साहिबा ने ये खुशखबरी जो है वो आप तमाम लोगों के लिए सुना दी है कि आप बेनज़ीर कफल प्रोग्राम की खवातीन को आपकी जो है वो हासिल करने के लिए लाइनों में लगने की, धक्के खाने की और कटौतियों का सामने करने की बिल्कुल भी जरूरत पेश नहीं आएगी। क्योंकि अब 40% खवातीन को उनकी किस्त जो है वो बराह रास्त उनके मोबाइल अकाउंट्स के जरिए अदा की जाएगी। जी हाँ व्यूअर्स, बराह रास्त, बगैर किसी एजेंट के, बगैर किसी धोखाधड़ी के। अब आप सोच रहे होंगे मोबाइल अकाउंट क्या भला है, तो ये भी आपको बताते हैं। ये वही मोबाइल वॉलेट अकाउंट हैं जो आप जैज़ कैश, इजी पैसा, यू पैसा, HBL कनेक्ट या बैंक अल्फलाह के अकाउंट की शक्ल में जो है वो आप इस्तेमाल करते हैं रोज ब रोज। अब आप खुद ये फैसला करेंगे कि कौन सा अकाउंट जो है वो आपके लिए बेहतर है, जो आपको ऑलरेडी जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं, जो आपको बेहतर सर्विस प्रोवाइड करता है, उसको आप चूज कर सकते हैं। इससे पहले खवातीन को मजबूरन एक ही बैंक या इदारे से अकाउंट जो है वो खुलवाना पड़ता था, जिसकी वजह से काफी मसाइल पैदा होते थे, काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। लेकिन अब खुशखबरी ये है कि ये शर्त भी खत्म कर दी गई है, यानी आपको मुकम्मल इख्तियार है कि आप अपनी सहूलत के मुताबिक किसी भी बैंक या मोबाइल रिटेलर शॉप से मोबाइल अकाउंट जो है वो इजीली खुलवाया जा सकता है और अपनी किस्त जो है वो इजीली आप हासिल भी कर सकते हैं, बशर्त के आपकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन जो है वो कंप्लीट हो। ये पायलट प्रोजेक्ट फिलहाल मुल्क के 6 अजला में शुरू किया गया है, जिनमें शामिल हैं इस्लामाबाद, पेशावर, लाहौर, कोयटा, मुजफ्फराबाद और गिलगित बल्दिस्तान। इन इस्लाम में रहने वाली खवातीन अब अपनी सहूलत से अपने मोबाइल अकाउंट जो है वो खुलवा कर अपनी किस्तें जो हैं वो इजीली घर बैठे वसूल कर सकती हैं और ये तजर्बा कामयाब होने के बाद उसे मुल्क भर में नाफिज किया जाएगा। तो अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि कौन कौन सी खवातीन इस सहूलत से फायदा उठा सकती हैं, तो ये भी आपको बताते हैं जनाबे आला। वो खवातीन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत रजिस्टर्ड हैं और हालिया सर्वे में जिनकी एहलियत मंजूर भी हो चुकी है, वही खवातीन इस मोबाइल अदायगी के निजाम से इजीली फायदा उठा सकेंगी। और मजीद ये कि जुलाई के महीने में जिन खवातीन को रकम वसूल नहीं हो सकी है या जिनकी बायोमेट्रिक या दिगर किसी वजह से किस्त जो है वो रोक ली गई थी, उनको अब 14 अगस्त से ये किस्त जो है वो दोबारा दी जाएंगी। जी हाँ व्यूअर्स, 14 अगस्त से तमाम अहले खवातीन को 13,500 रुपए की किस्त जो है वो जारी की जाएगी, जो कि उनके मोबाइल अकाउंट्स में बराह रास्त जो है वो ट्रांसफर की जाएगी। और वो खवातीन जिनके अकाउंट्स फिलहाल मौजूद नहीं हैं, उन्हें कहा गया है कि वो अपना मोबाइल वॉलेट या बैंक अकाउंट जल्द अज जल्द जो है वो अपना खुलवा लें, यानी कि ओपन करवा लें। और मेरे प्यारे व्यूअर्स, जो 5,000 रुपए की किस्त है ये बच्चों की तालीम के लिए है, जिसे बेनज़ीर तालीमी वजीफे के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो बेनज़ीर तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम है वो किस्त भी इस किस्त के साथ शामिल कर दी गई है, ताकि खवातीन को एक ही वक्त में मुकम्मल रकम जो है वो अदा की जा सके। और जिन खवातीन ने पिछली किस्त जो है वो नहीं ली, उन्हें इस बार डबल किस्त जो है वो मिलने का अमकान है, यानी पिछली किस्त और मौजूदा किस्तें जो हैं वो दोनों एक साथ मिलाकर आप लोगों को प्रोवाइड की जाएंगी। अब बात करते हैं उस अहम सवाल की, ये मोबाइल अकाउंट खोले कैसे जाएंगे। तो जनाबे आला, इसके लिए खवातीन को किसी भी करीबी जैज़ कैश, इजी पैसा, यू पैसा या बैंक की ब्रांचेस फ्रेंचाइज पर जाना होगा, अपना शनाख्ती कार्ड लेकर जाना होगा और बायोमेट्रिक तस्दीक जो है वो करवा लेनी होगी और बगैर किसी फीस के मोबाइल अकाउंट जो है वो आपका खुलवाया जा सकेगा। जी हाँ व्यूअर्स, बगैर किसी फीस के अगर कोई आपसे पैसे मांगे तो फौरन से पहले उस हवाले से आपने उनकी
شکایات جو ہے وہ درج کروانی ہے۔ اب جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ یہ سہولت کب سے شروع ہو رہی ہے، تو ان کے لیے واضح کر دیتا چلوں کہ یہ نظام 14 اگست سے باقاعدہ طور پر شروع ہو جائے گا، اور پہلے مرحلے میں انہی 6 اضلاع میں خواتین کو موبائل ادائیگی کی سہولت جو ہے وہ پرووائڈ کر دی جائے گی، اور یہ خواتین 40% کے قریب ہیں، یعنی پہلے مرحلے میں 40% خواتین کو موبائل اکاؤنٹس کے ذریعے ادائیگی کی جائیں گی، اور بعد میں اس کا دائرہ کار جو ہے وہ بڑھا دیا جائے گا، یعنی 40% کے علاوہ بھی خواتین کو ان کے اکاؤنٹس میں پیسے جو ہیں وہ ٹرانسفر کر دیے جائیں گے۔ اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا مزید انتظار کرنا ہوگا۔ اس پالیسی سے 2 بڑے فائدے ہوں گے۔ ایک تو یہ کہ خواتین کو اپنی قسط لینے کے لیے خوار نہیں ہونا پڑے گا، لائنوں میں لگنا نہیں پڑے گا، دھکے نہیں کھانے ہوں گے، اور دوسرا یہ کہ انہیں یہ اختیار حاصل ہوگا کہ وہ جب چاہیں گے جہاں چاہیں گے اپنی کیس جو ہے وہ ایزیلی نکال سکیں گے، اور سب سے بڑھ کر یہ ان کے پیسوں میں کوئی کٹوتی نہیں ہوگی۔ یہ بھی آپ کے لیے خوشخبری ہے۔ اب ایک اور بہت ہی اہم بات جو ہے وہ بھی آپ کو بتاتے چلیں، وہ لوگ جو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کے قسط لگ چکی ہے یا نہیں لگی، تو ان کے لیے 2 طریقہ کار ہیں۔ نمبر 1 پر سب سے پہلے آپ گوگل پر جا کر بے نظیر کفل پروگرام کا آفیشیل پورٹل کھول سکتے ہیں، وہاں پر اپنا شناختی کارڈ نمبر درج کر کے وہاں سے بھی چیک کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بے نظیر ہنرمند پروگرام سے بھی آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اور دیکھیں ویورز، آپ کی اہلیت اور قسط کی معلومات کیا ہیں، وہاں پر تمام تر ڈیٹیلز آپ کو مل جائیں گے۔ دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ 0800-264777 پر کال کریں۔ یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ہیلپ لائن نمبر ہے، وہاں آپ اپنی تمام تر معلومات کو ایزیلی حاصل کر سکتے ہیں۔ وہاں پر ایک نمائندہ آپ کو تمام تر ڈیٹیلز آپ کے ID کارڈ سے ریلیٹڈ آپ کو بتا دے گا۔ اب کچھ لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ کیا یہ نیا سسٹم لازمی ہے؟ تو بھائیو، فی الحال ایسا نہیں ہے، یعنی یہ سسٹم صرف ان خواتین کے لیے لاگو ہوگا جو ان مخصوص 6 اضلاع میں رہتی ہیں اور جنہیں 40% کے تحت منتخب کیا گیا ہے۔ باقی خواتین اپنی قسط حسب ضرورت یعنی قریبی دکان یا کیمپ سائٹ سے جا کر ایزیلی حاصل کر سکتی ہیں۔ تو میرے پیارے ویورز، یہ تو ہو گئی مکمل تفصیل۔ اب آخر میں آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو، اس سے آپ کا کچھ بھی فائدہ ہوا ہو، آپ کو کوئی بھی نئی بات جو ہے وہ معلوم ہوئی ہو، تو براہ کرم آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہر نئی اپڈیٹ جو ہے وہ ہر نئی قسط اور ہر نئی اسکیم کی خبر جو ہے وہ سب سے پہلے ملتی رہا کرے، تو ابھی کے ابھی آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور گھنٹی کے بٹن کو بھی ابھی سے دبا دینا ہے۔ اس سے ہوگا یہ کہ جتنے بھی اپڈیٹ آیا کریں گی ان کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کو ملا کرے گا، تاکہ آپ اس میں اپلائی کر کے ان امداد سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کس ضلع سے تعلق رکھتے ہیں اور کہاں سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اور کیا آپ کو آپ کی قسط جو ہے وہ مل گئی ہے یا آپ ابھی بھی انتظار میں ہیں، کیونکہ آپ کی رائے اور فیڈ بیک سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ عوام کے مسائل کیا ہیں اور کہاں بہتری کی گنجائش ہے۔ تو بھائیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اسی طرح کی ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔